अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू ड्रामाज मास्टर। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मैं अगर चुप हूँ की आने वाले एक साथ और लास्ट एपिसोड में दिखाया जाता है सैरिश का ईमान को खाने में कुछ मिलाने के बाद सबको बताना और खुद को मजलूम साबित करना कि जैसे उसने तो कुछ किया ही नहीं है। ये बात सबको शक में डाल देती है, खास तौर पर दिशान को और दिशान के घर वालों को कि ये हरकत जरूर सैरिश की ही होगी। ईमान का बच्चा नहीं बच सका। ईमान को जब होश आती है तो वो बहुत रोती है। उसके दुखों का कोई दावा नहीं कर सकता कि उसने अपना बच्चा खो दिया इस दुनिया में आने से पहले ही, जिसे वो इतनी मोहब्बत करती थी। उसी की वजह से तो आहद की और उसकी इस रिश्ते की कड़ी मजबूत हो रही थी। अब वो आसरा भी खत्म हो गया जिस पर ईमान आस लगाए बैठी थी कि इसके आने के बाद आहद उसके साथ अच्छा हो जाएगा, उसके साथ बहुत अच्छे तरीके से बिहेव करेगा। उन दोनों के दरमियान में मौजूद जो भी गलत फहमियाँ हैं, जो भी फासले हैं, वो सब खत्म हो जाएंगे। लेकिन उस उम्मीद को टूटने में वक्त नहीं लगा। सैरिश ने वो सब कुछ भी खत्म कर दिया जो वो खुद तो नहीं पा सकी लेकिन अपनी बहन को भी हासिल नहीं करने दिया। आहद आता है ईमान के पास और उससे कहता है कि तुम्हें ये बच्चा नहीं चाहिए था, तुम मुझे बता देती, मैं तुम्हारे करीब ही ना आता। लेकिन ईमान जो कि बहुत खुश थी इस बच्चे के आने से, वो रोने लग जाती है, बहुत रोती है। वो आहद से कहती है मुझे क्यों नहीं चाहिए था ये बच्चा तो मेरे जीने का सहारा था और इसी को अल्लाह ताला ने अपने पास बुला लिया। मैं क्या करूँ, मैं कहाँ जाऊँ, मुझे तो इतनी उम्मीद थी कि ये बच्चा आ जाएगा तो आपके और मेरे दरमियान के फासले खत्म हो जाएंगे। लेकिन ये सब उम्मीदें भी खत्म हो गयी। आहद ये सुनकर बस चुप करके बैठ जाता है। उसकी आंखों में भी आंसू भर आते हैं। वो ईमान को कैसी तसल्ली दे जबकि वो खुद ही टूटा पड़ा है अंदर से। डॉक्टर्स ने जब आहद को बताया था कि इन्होंने कोई जहरीली चीज खा ली है जिसकी वजह से उनकी ये हालत हुई है और आपका बच्चा भी नहीं बच सका, तो वो आहद ईमान से पूछता है कि तुमने क्यों कुछ खाया था, तुमने ऐसा क्या खाया था जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ। जिस पर ईमान बताती है कि मैंने तो सिर्फ और सिर्फ सूप पिया था जो मुझे सैरिश ने बना के दिया था, उसके अलावा तो मैंने कुछ भी नहीं खाया था। अब आहद को शक जाता है सैरिश पर और वो सैरिश को बुलाता है। सैरिश से पूछता है कि तुमने सूप दिया था ना ईमान को, जिस पर सैरिश कहती है कि नहीं, मैंने तो नहीं दिया था, उन्होंने खुद ही पिया था। और वो जानती है कि अगर वो खुद का नाम लेगी कि हाँ मैंने दिया था, वो पकड़ी जाएगी, इसलिए वो साफ साफ मुकर जाती है इस बात से कि वो सब कुछ मैंने किया था। वो सीधा इल्जाम ईमान पर लगा देती है। आहद जिसको पहले ही ईमान की बात का यकीन नहीं है, वो ये यकीन कर लेता है कि सूप सैरिश ने नहीं पिलाया था बल्कि ईमान ने खुद पिया था और ईमान ने जानबूझकर अपना बच्चा मारा है। सैरिश साफ साफ मुकर गई होती है आहद के सामने कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया। आहद यकीन कर लेता है सैरिश की बात का। वो आता है ईमान के पास, ईमान पर बहुत ज्यादा चीखता चिल्लाता है। दिशान वहीं पर खड़ा है। दिशान भी आहद से लड़ने लग जाता है कि तुम ईमान से इस तरह बात नहीं कर सकते, वो क्यों करेगी इस तरह, वो अपना बच्चा क्यों मारेगी, तुम्हें इस बात का अंदाजा है क्या कि कोई अपनी माँ अपने बच्चे को खुद मार सकती है क्या। जिस पर आहद चुप कर जाता है और कहता है कि हाँ, ईमान ने ऐसा किया है ना, ये भी तो एक माँ ही बनने वाली थी, इसने अपना बच्चा खुद मार दिया। दिशान आहद की कोई बात नहीं सुनता और उसको वहाँ से निकाल देता है। आहद बहुत गुस्से में है लेकिन सैरिश अभी भी उसी घर में मौजूद है। सैरिश वहाँ से वापस नहीं आती। ईमान को दिशान और उसके घर वाले सब कहते हैं कि तुम हमारे घर चलो, लेकिन ईमान नहीं मानती। ईमान यही कहती है कि मैं अपने घर ही जाऊंगी, आहद के पास ही जाऊंगी, चाहे वो मुझसे कितने ही बदगुमान क्यों ना हो, लेकिन मैं उसी घर में रहूंगी और अब मैं सैरिश को ये सब कुछ नहीं करने दूंगी। शिफा उसको समझाती है कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि आप सैरिश को वहाँ से निकाल दें, आप देख रही थी कि कोई बड़ा नुकसान हो, उसके बाद ही मैं ये सब कुछ करूं, लेकिन अब आप सैरिश को कैसे बेकसूर करार देंगी। ईमान कहती है कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है, वो मेरी मदद करेगा। मैं जानती हूँ कि मैंने ये सब कुछ नहीं किया, ये सब कुछ सैरिश ने किया है, उसी ने मुझे सूप पिलाया था, वही मेरे साथ इतना अच्छा बन रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो खुद से कैसे ये सब कुछ कर सकती है। वो तो कभी किचन के पास तक नहीं गई और आज मेरे लिए सूप बना के ले आई। मुझे यकीन नहीं करना चाहिए था उसकी बात का, लेकिन मैंने उसकी बात का यकीन किया। जिस पर सैरिश कहती है कि आप बहुत मासूम हैं, आपको पता ही नहीं चलता कि ये दुनिया कितनी तेज है, कितनी चालाक है और आपके आस्तीन में ही सांप बैठा हुआ है जिसने ये सब कुछ किया, आप ही को डस लिया। आपने उसके साथ इतना अच्छा किया, उसकी हर चीज में मदद की, उसका इतना ख्याल रखा, उसको अपने ससुराल तक में रखा हुआ है और वो आपके साथ इस तरह कर रही है, आपका घर खराब कर रही है, आपका बच्चा मार डाला उसने। उसको शर्म आनी चाहिए ये सब कुछ करते हुए। ईमान फिर से रोने लग जाती है ये सब कुछ सुन के और फिर शिफा की माँ उसको डांट कर चुप करवाती है कि तुम चुप कर जाओ, तुम देख नहीं रही ईमान की पहले ही कितनी हालत खराब है और तुम फिर भी ईमान के साथ इस तरह की बातें कर रही हो। शिफा ईमान को चुप करवाती है और वो लोग फिर ईमान को आहद के घर लेकर जाते हैं। दिशान भी साथ ही होता है। ईमान
اپنے گھر جا کر خود کو ہلکا محسوس کرتی ہے، لیکن وہاں پر موجود سیرش ایمان کو دیکھتے ساتھ ہی اس کا خون کھولنے لگ جاتا ہے کہ ایمان آپ یہاں پر واپس کیوں آ گئی؟ میں نے اتنی مشکل سے ان کو باہر نکالا تھا، یہ دوبارہ آ جاتی ہیں، ان کو ذرا شرم نہیں آتی، کتنی بے عزت ہو کر اس گھر سے نکالی جاتی ہیں، پھر دوبارہ آ جاتی ہیں، پتہ نہیں کس مٹی کی بنی ہوئی ہے یہ۔ اور وہ ایمان کو دیکھ کر اس کو پوچھتی تک نہیں ہے اور سیدھا چلی جاتی ہے اپنے کمرے میں۔ ذیشان آتا ہے اور سیرش کے پاس آ کر کہتا ہے کہ تمہیں تو میں چھوڑوں گا نہیں، میں تمہیں اس گھر میں نہیں رہنے دوں گا، اور اس کے بعد تم ہمارے پاس آنے کا بھی سوچنا بھی مت کہ تم کبھی ہمارے پاس آؤ گی یا ہم کبھی تمہیں اپنے پاس رکھیں گے۔ سیرش کہتی ہے میں تمہارے پاس آؤں گی بھی نہیں، میں یہاں پر ہوں، میں یہاں پر بہت خوش ہوں۔ جس پر ذیشان کہتا ہے ہاں تم دوسروں کا شوہر چھیننے میں جو ماہر ہو اس لیے تم خوش جو ہو۔ سیرش ذیشان پر چلا اٹھتی ہے کہ تم کس طرح کی بات کر رہے ہو؟ ذیشان کہتا ہے میں سب کچھ ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ وہاں پر احد بھی آ جاتا ہے اور احد ذیشان پر چلاتا ہے کہ تم ہوتے کون ہو سیرش سے اس طرح کی بات کرنے والے، اور ایسا کوئی بات نہیں ہے۔ جس پر اب ذیشان کہتا ہے کہ احد میں سب کچھ جان چکا ہوں، یہ سب کچھ کس نے کیا اور یہ سب کچھ کس وجہ سے ہو رہا ہے۔ تو پھر احد کہتا ہے تم جانتے ہو تو مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تم یہ مت بھولو کہ تم اس وقت میرے گھر میں کھڑے ہو۔ ذیشان سیرش کی طرف انگلی اٹھا کر کہتا ہے کہ جو میں نے کہا ہے اس بات کو یاد رکھنا، تمہیں بے گناہ ثابت نہیں ہونے دوں گا بلکہ تمہیں گناہ گار ثابت کر کے چھوڑوں گا، اور پھر اس کے بعد دیکھنا تم کہیں کی نہیں رہو گی۔ ذیشان یہ کہہ کے وہاں سے چلا جاتا ہے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ اب گھر میں موجود سارے برتن بھی دھل چکے ہوتے ہیں، جن سے پتا چلے کہ زہر کس نے دیا اور کس کے فنگر پرنٹس تھے۔ یہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے، لیکن کچھ دن بعد گھر کی دوبارہ سے صفائی ہوتی ہے۔ ایمان جو کہ تھوڑا بہت سنبھل گئی ہے، اور ذیشان وہ اس بات کو نہیں بھولا کہ ایمان کے ساتھ کتنا برا ہو رہا ہے۔ احد بھی ایمان سے صحیح طریقے سے بات نہیں کرتا، بلکہ احد تو ایمان کو بلانا تک ضروری نہیں سمجھا۔ احد کا باپ اس کو کتنی دفعہ سمجھاتا ہے لیکن احد نہیں سمجھتا، وہ یہی کہتا ہے کہ یہ سب کچھ ایمان کا ہی کیا دھرا ہے، سارا قصور ایمان کا ہے، وہ ایمان کی طرف دیکھتا تک نہیں۔ گھر کی صفائی کے دوران جب سیرش گھر پر موجود نہیں ہوتی تو ایمان کام والی سے کہہ کر سیرش کے کمرے کی بھی صفائی کرواتی ہے، اور کمرے کی صفائی کرنے کے بعد جو گند نکلتا ہے وہ میڈ ایمان کے سامنے لے آتی ہے۔ وہاں پر احد بھی موجود ہے اور وہ اس سے کہتی ہے کہ ان سب کا کیا کرنا ہے، تو ایمان کہتی ہے ان سب کو یہاں پر رکھ دو، جب سیرش آئے گی تو وہ خود دیکھ لے گی کہ ان کو پھینکنا ہے یا پھر رکھنا ہے۔ جب وہ سامان وہاں پر رکھا جاتا ہے تو اس کے اندر وہ پوائزن کی بوتل بھی ہوتی ہے جو سیرش نے ایمان کو کھانے میں ملا کر دی ہوتی ہے۔ احد جب دیکھتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے کہ یہ تو سیرش کے کمرے سے نکلی ہے نا؟ ایمان کہتی ہے ہاں یہ سیرش کے کمرے میں ہی تھی سب کچھ۔ تو پھر احد دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے کہ یہ تو وہی پوائزن کی بوتل ہے، اور یہ سیرش کے کمرے میں کیا کر رہی تھی؟ احد کو وہ سب کچھ یاد آتا ہے جو سیرش نے کیا تھا، اور اس کا بچہ بھی اس دنیا میں آنے سے پہلے یہ اللہ کو پیارا ہو گیا تھا۔ احد کو بہت غصہ آتا ہے، وہ ایمان کے سامنے گھٹنوں کے بھار زمین پر بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے ایمان مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، مجھے اب سب کچھ سمجھ آ گئی ہے، یہ سب کچھ سیرش کا کیا ہوا ہے، یہ دیکھو یہ ثبوت بھی موجود ہے۔ ایمان احد کی طرف دیکھتی تک نہیں اور کہتی ہے آپ کو تو میری بات پر یقین نہیں ہے نا، آپ کو تو سیرش کی بات پر یقین ہے، اب یہ بھی کہہ دیں کہ یہ سب کچھ بھی جھوٹ ہے، یہ سب کچھ بھی میں نے ہی کیا ہے۔ احد رو رو کر گر گرا کر معافی مانگتا ہے ایمان سے، ایمان مجھے معاف کر دو۔ تو احد کا باپ بھی ایمان سے کہتا ہے کہ ایک باپ کی فریاد سن لو اور تم میرے بیٹے کو معاف کر دو۔ ایمان احد کو معاف کر دیتی ہے، لیکن سیرش کے گھر پر آنے کے بعد سیرش کو وہاں سے ذلیل و خوار کر کے نکالا جاتا ہے۔ سیرش اب کہیں کی نہیں رہتی، سیرش وہاں واپس اپنے تایا تائی کی طرف جا سکتی ہے اور نہ ہی اس گھر میں واپس آ سکتی ہے، کیونکہ یہاں سے بھی وہ نکالی جا چکی ہے اور وہاں پر اس کو کوئی رکھے گا نہیں۔ سیرش جا رہی ہوتی ہے کہ راستے میں ہی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور وہ پیرالائز ہو جاتی ہے۔ وہاں پر ایمان اور احد آتے ہیں، سیرش ان لوگوں سے معافی مانگتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے معاف کر دیں۔ ایمان سیرش کو معاف کر دیتی ہے اور کہتی ہے میری بہن تم ٹھیک ہو جاؤ، میں تمہارا ساتھ دوں گی اور تم میرے ساتھ آئندہ ایسا کبھی نہیں کرو گی، میں اس بات کو جانتی ہوں۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ سیرش یہ سب کچھ برداشت نہیں کر پاتی، اس کی تکلیف دن بدن بڑھتی جاتی ہے اور اس تکلیف کو ہی جو وہ سہ رہی ہے وہ بہت کم ہوتی ہے ایمان کی تکلیف کے سامنے۔ سیرش یہ سب کچھ برداشت نہ کرتے ہوئے اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے۔ ویورز آپ کے خیال میں کیا سیرش کا انجام بالکل ٹھیک ہوا؟ اس کا انجام یہی ہونا چاہیے تھا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔